बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी शाद से मोहब्बत की शादी हुई थी, लेकिन मोहब्बत की इस शादी ने सिवाय दुखों के मुझे कुछ भी ना दिया। आज भी हमेशा की तरह मैं खाली बर्तन देख रही थी जिसमें अनाज नाम की कोई चीज़ नहीं थी। घर में खाने पकाने को भी कुछ नहीं बचा था। परेशान हाल मैंने अपनी नंद के घर का रुख किया। मैं जब भी परेशान होती, भूख सताती, सादिया बाजी के घर चली जाती। वो कुछ ना कुछ मेरी झोली में डाल देती और फिर आज भी इसी आस पर मैं उनके घर जा रही थी कि मुझे कुछ ना कुछ ज़रूर देंगी। नंद के घर पहुंची तो हमेशा की तरह उन्होंने मेरा खुश इखलाकी से इस्तकबाल किया, लेकिन आज उनके चेहरे पर एक अनोखी रौनक थी। कहने लगी, मुझे लगता है तेरी सारी मुश्किलात ख़त्म होने का वक्त आ गया है। मैं आज तुझे एक ऐसी औरत से मिलवाने जा रही हूँ जो रातों रात तुझे माला माल कर देगी। नंद की बात सुनकर मेरी आंखें भी खुशी से चमकने लगी। क्या काम है सादिया बाजी जिसके बदले वो मुझे माला माल कर देंगी? घर के कामों के सिवा तो मुझे और कुछ भी नहीं आता। वो तुम मुझ पर छोड़ दो, तुम्हें वो इतना पैसा दे देंगी कि तुम्हारी 7 नस्लें बैठकर खाएंगी। सच भाभी? मैंने हैरत से अपनी आंखें फैलाते हुए कहा। बस तुम जल्दी से चादर ओढ़ो, हम उनसे मिलने जा रहे हैं। सादिया बाजी ने कमरे के दरवाजे को ताला लगाते हुए उजलत में कहा और एक चादर मेरी तरफ फेंक दी। मैंने अच्छी तरह खुद को लपेट लिया। अपना चेहरा भी ढांप लो, किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि हम कहाँ जा रहे हैं। सादिया बाजी की बातें मुझे डरा रही थी। खुदा जाने मुझे कौन से नाजायज रास्ते पर चलाना चाह रही हैं। मेरा दिल इन्हीं सोचों में मगन था। हम इस घर तक पहुँच गए जहाँ मुझे सादिया बाजी लाना चाहती थी। ये वाकई एक बड़ा बंगला था जिसमें अमीर लोग ही रह सकते हैं। मेरी नंद मुझे लिए जब उस कमरे में दाखिल हुई तो मेरी नजरें उस घर की एक एक चीज़ की होती जा रही थी। घर वाकई बहुत खूबसूरत था और उसमें रहने वाली औरत भी लाखों में एक थी। वो हमें देखते ही अंदर ले गई, जैसे हमारा इंतजार कर रही हो। कहने लगी, मैं जानती थी तुम जरूर आओगी। सादिया बाजी को वो पहले से ही जानती थी। बस आप इसकी ज़रूरियात पूरी कर दीजिए, ये आपकी सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी कर सकती है। सादिया बाजी ने मुझे ललचाती नज़रों से देखते हुए कहा, बताओ तुम्हें कितने पैसे चाहिए? उस औरत ने मेरी तरफ देखते हुए पूछा। जी, किस बात के पैसे? मेरे लिए एक खूबसूरत बच्चा पैदा करने के पैसे। सामने बैठी औरत ने बिना किसी झिझक के कहा, मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे लिए एक बच्चा पैदा करो। मैं दरअसल बांझ हूँ, मैं बच्चा पैदा नहीं कर सकती, लेकिन सुना है तुमने ऊपर तले 3 बच्चों को जन्म दिया है, तो मेरे लिए भी बच्चा पैदा करो। मैं तुम्हें तुम्हारी सोच से भी ज्यादा पैसे दूंगी। औरत की बात सुनकर मैं तो भड़क उठी। तुमने मुझे बच्चा पैदा करने की मशीन समझ रखा है? मैंने बदतमीजी से कहा। मैं भूखी मर जाऊंगी लेकिन अपनी औलाद किसी को नहीं दूंगी। अरे बेवकूफ, तुम्हें तुम्हारी औलाद कौन मांग रहा है? वो बच्चा जो तुम पैदा करोगी उसकी माँ तुम नहीं बल्कि मैं होंगी और उसका बाप मेरा शौहर होगा। ये कैसे मुमकिन है? मैंने हैरत से पूछा। साइंस इतनी तरक्की कर चुकी है, अपनी मर्जी का बच्चा पैदा करना कोई मुश्किल बात नहीं। फिक्र नहीं करो, ये कोई गुनाह का काम नहीं है, सब क्लिनिक में किया जाएगा। तुम अपने शौहर से इजाजत ले लो, उसे सारे अमल के बारे में बता दो। मैं जानती हूँ उसे कोई एतराज नहीं होगा। सिर्फ तुम्हारी कोख को इस्तेमाल करते हुए अगर एक औरत की गोद भर सकती है तो उससे उसे क्या तकलीफ हो सकती है? औरत ने मुझे तकरीबन कायल कर लिया था। शुरू में तो इस बात पर यकीन करना मेरे लिए बिल्कुल भी मुमकिन नहीं था। एक औरत किसी औरत का बच्चा कैसे पैदा कर सकती है? लेकिन जब अगले ही दिन उसने मुझे क्लिनिक आने को कहा तो मैं समझ गई कि वाकई ये कोई आम बात नहीं कर रही है, बल्कि इस बात में वाकई कोई दानाई छुपी होगी। मैंने अपने शौहर से इस बात का जिक्र किया तो वो भी बहुत हैरान हुआ। कहने लगा, ऐसा तो मुमकिन नहीं है कि बिना किसी ताल्लुक के औरत किसी दूसरी औरत का बच्चा पैदा करे। लेकिन इन बड़े लोगों का कोई पता नहीं, उनके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। तुम ऐसा करो कि उस औरत के साथ क्लिनिक जाकर देखो। अगर तुम्हें लगता है कि ये सही है तो हमारे बच्चों की जिंदगियां संवर जाएंगी। हमें और क्या चाहिए? और फिर वो बच्चा भी तो हमारा नहीं होगा, फिर हमें किस बात की परेशानी? शौहर की तरफ से इत्मीनान के बाद मैंने अपनी नंद से मशवरा किया तो उसने भी मुझे यही कहा कि गुर्बत के हालात से निजात पाने के लिए ये बात मामूली सी है। अगर तुम ऐसा कर लोगी तो तुम्हारे लिए तरक्की और खुशहाली के दिन हरे भरे हो जाएंगे। नंद और शौहर से मशवरा करने के बाद अगले दिन मैं सुल्ताना बेगम के घर पहुंच गई। इस घरनुमा महल में बच्चों की किलकारियां सुनने के लिए दोनों मियाँ बीवी कई जतन कर रहे थे। उन्होंने मुझे 30 लाख रुपए देने का वादा किया। ये रकम मेरे लिए बहुत बड़ी थी। 30 लाख तो क्या, मैंने कभी 30,000 की शक्ल भी नहीं देखी थी। मैंने खुशी खुशी उस औरत से उस बात का इकरार कर लिया कि मैं उसके लिए एक बच्चा पैदा करूंगी, लेकिन उसकी शर्त ये होगी कि आधी रकम वो मुझे बच्चा पैदा करने से पहले देगी। औरत कहने लगी, मैं तुम्हें हामला होने से पहले तकरीबन 5 लाख रुपए दे सकती हूँ और जब तुम हामला हो जाओगी तो तुम मजीद 5 लाख ले लेना। और जैसे जैसे 1 महीना गुजरता जाएगा
मैं तुम्हें पैसे देती जाऊंगी। सुल्ताना बेगम की बात सुनकर मैं खुश हो गई। उन्होंने मुझे 5 लाख रुपए की रकम एडवांस दे दी, जो मैंने शौहर और नंद के हवाले की तो उनकी नज़रें मेरी तरफ डटी रह गईं। उन्होंने भी मेरी तरह जिंदगी में इतनी बड़ी रकम नहीं देखी थी। मेरे बच्चों के लिए खुशहाली का दौर आ गया था। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरा एक कदम मेरे बच्चों की जिंदगी संवार देगा। मुझे बहुत इत्मीनान था कि आज रात मेरे बच्चे पेट भरकर खाना खाएंगे। न जाने कितने अरसे से उन्होंने पेट भरकर खाना नहीं खाया था। मैंने अपने बच्चों के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी तो दे दी थी, मगर मुझे डर भी लग रहा था। अगले दिन सुल्ताना बेगम मुझे लेकर दूर दराज वाक़े उस क्लिनिक की तरफ लेकर चल पड़ी। मुझे बहुत अजीब महसूस हो रहा था कि मैं किसी और औरत का बच्चा अपनी कोख में पालूंगी। ये कैसे मुमकिन है? लेकिन वहाँ जाकर जब डॉक्टर्स ने मुझे सारी बात समझाई तो मैं भी यकीन किए बगैर नहीं रह सकी। फिर मुझे मुख्तलिफ किस्म के इंजेक्शन्स दिए गए, जो एक ही बार लगने से मैं उम्मीद से हो गई। मेरी मामूली सर्जरी भी की गई, जिसमें मुझे थोड़ा सा वक्त लगा था। बेगम साहिबा बहुत खुश थी, जबकि मुझे भी अपने अंदर एक बच्चे वाली औरत जैसी तब्दीलियां महसूस होना शुरू हो गई थी। बेगम साहिबा के चेहरे पर वो खुशी देखी जो औलाद पाने के लिए किसी भी औरत के चेहरे पर होती है, मगर मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। मैं ये काम दिल से नहीं करना चाह रही थी। शौहर और नंद के दबाव में आकर मैंने हामी तो भर ली थी, मगर आने वाले वक्त से मुझे बहुत डर लग रहा था। इन्हीं सोचों में थी कि मालकिन यानी सुल्ताना बेगम कमरे में दाखिल हुई। अरे ये तुम कैसे खड़ी हो? बेड पर आराम से लेट जाओ, मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगी। अब तुम्हें शहजादियों की तरह रहना है ताकि तुम एक खूबसूरत बच्चा पैदा करो, तब भी तुम्हारा ख्याल रखूंगी और यकीन जानो उम्र भर तुम्हारी शुक्रगुजार रहूंगी। सुल्ताना बेगम के चेहरे पर हमदर्दी भी थी और एक अजीब सी मुस्कुराहट भी। मैं समझ नहीं पा रही थी कि ये औरत मुझसे चाहती क्या है। मैं तो जैसे खुद को हवाओं पे उड़ता महसूस करती जब वो हर सुबह दूध का गिलास लिए मेरे कमरे में दाखिल होती। कभी मुझे सूप पिलाती, कभी फल काट कर खिलाती, लेकिन अब ये घर मुझे सोने के पिंजरे की तरह लगने लगा था। मुझे यहाँ हर चीज़ मुयस्सर थी, खाने पीने के लिए एक से बढ़कर एक खाना। अपने घर में मुझे 2 वक्त की रोटी भी मुयस्सर न होती थी। इतनी आसाइशों के बावजूद भी मुझे ये घर घर नहीं बल्कि एक कैद खाना लगता। मैं मालकिन से कहती कि मुझे जल्द से जल्द ये बच्चा पैदा करके अपने बच्चों के पास वापस जाना है, क्योंकि मालकिन ने मुझे बच्चा पैदा होने तक शौहर से मिलने से मना कर रखा था। उनके ख्याल में ऐसे बच्चे को नुकसान पहुंच सकता था, और यही बात साइंसी तौर पर भी सही थी, जो मुझे डॉक्टर्स ने मालकिन के सामने बताई थी। अब मैं इस बात पर मालकिन से इतराज़ नहीं कर सकती थी, क्योंकि ये हमारे मुआहदे की अव्वल शर्त थी। खैर, दिन गुजरते जा रहे थे। जू जू वक्त बढ़ता जा रहा था, मेरी बेचैनी में इजाफा होता चला गया। एक दिन मेरा दिल चाहा कि मैं इस घर से दूर कहीं भाग जाऊं और बच्चा पैदा होने पर खूब खुशी मनाऊं और उसे अपने वजूद से लगाए रखूं और कभी किसी को ना दूं। मेरे अंदर की ममता बिलकने लगी। मैंने कुछ सोचकर मालकिन से कहा, सुल्ताना बाजी, आपने मुझे मेरे शौहर से मिलने से मना कर रखा है, लेकिन मैं अपनी नंद से तो मुलाकात कर सकती हूँ ना, मुझे उनसे ज़रूरी बातें करनी है। सुल्ताना बाजी ने मेरी बात सुनी तो मशकूक नज़रों से मुझे देखते हुए बोली, नंद के घर जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं उसे पैगाम भिजवा देती हूँ, वो तुमसे मिलने यही आ जाएगी और तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। सुल्ताना बेगम ने सख्ती से कहा। मैं तो उनके चेहरे की सख्ती देखकर हैरान रह गई। ये वही औरत थी जो मुझे हाथ का छाला बनाकर रखे हुए थी, और अब ये कैसे सख्ती से मुझे डरा रही है। मैं उसकी खरीदी हुई गुलाम तो नहीं हूँ, मगर क्या कर सकती थी। मैं एक अच्छी खासी रकम लेकर अपने शौहर और नंद को दे चुकी थी और मैं खामोश हो गई। अगली शाम मेरी नंद सादिया बाजी मुझसे मिलने सुल्ताना के महल में पहुंच गई। उनके चेहरे पर भी परेशानी थी। सुल्ताना ने न जाने उन्हें क्या कहा था, वो मुझसे ठीक से बात भी नहीं कर रही थी। बाजी बताओ ना, मेरे बच्चे कैसे हैं? मैंने बेताबी से पूछा तो कहने लगी, तुम्हारे बच्चे बिल्कुल ठीक हैं, बस तुम इस बच्चे की फिक्र करो जो इस दुनिया में आने वाला है, उसके बाद तुम्हें बाकी रकम भी मिल जाएगी। तुम्हारे बच्चे अच्छा खा भी रहे हैं, एक माँ को अपने बच्चों की खुशी से बढ़कर और क्या चाहिए। सुल्ताना बेगम से बदतमीजी ना करना, वो जो तुम्हें कहें वैसे ही करना। दरअसल उन्हें इन मामलात का नहीं पता था। सुल्ताना बाजी जो कहें तुम वैसे ही करना। लेकिन सादिया बाजी, मैंने डरते डरते कहा, बाजी ये बच्चा जिसका भी है, ये मेरे वजूद से पलकर बड़ा हुआ है, मैं इसे किसी और को देने का सोच भी नहीं सकती। सादिया बाजी, खुदा के लिए मुझे सोने के पिंजरे से निकाल दो, मुझे यहाँ से दूर ले जाओ, मैं अपने बच्चे को हमेशा अपने साथ रखना चाहती हूँ। ये कहते हुए मेरी आंखों में आंसू आ गए। तुम पागल तो नहीं हो गई? ये तुम कैसी बातें कर रही हो? सादिया बाजी मुझे समझाने लगी, मालकिन तेरा गला दबाकर तुझे हमेशा के लिए इस दुनिया से रुखसत कर देगी, दोबारा ऐसी बात मुंह से मत निकालना। उन्होंने तुम्हें इतनी बड़ी रकम यूं ही नहीं दी, अगर ऐसा किया तो तुम्हारे बच्चों की जिंदगी भी तबाह और बर्बाद हो जाएगी। यहाँ चुपचाप पड़ी रहो, 9 महीने बाद बच्चा पैदा होगा तो घर आ जाना, किसी को खबर भी नहीं होगी, तुम उसे एक हादसा समझकर भूल जाना।
اور یہ بچہ تمہارا نہیں ہے، تم یہ بات کیوں بھول جاتی ہو؟ سعدیہ باجی مجھے ڈانٹنے لگی۔ میں جانتی تھی کہ یہ بچہ میرا نہیں ہے، لیکن میرے وجود کے اندر پلتے مجھے کیسے انسیت نہ ہوتی۔ سعدیہ باجی نے یہ بات تو نہیں کی، لیکن میری نند کے جانے کے بعد مجھے یہ احساس شدت سے ستانے لگا کہ میں نے بہت گھاٹے کا سودا کر لیا ہے۔ بھلا ایک ماں اپنا بچہ کیسے کسی دوسرے کی گود میں ڈال سکتی ہے؟ یہ خیال رہ رہ کر مجھے ستا رہا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں سعدیہ باجی سے یہ بات کروں گی اور انہیں باقی رقم رفتہ رفتہ لوٹا دوں گی، وہ میرا بچہ میرے پاس ہی رہنے دیں۔ رات کے تقریباً 2 بجے کا وقت تھا جب میں اپنے بستر سے اٹھی۔ میرا دل بہت گھبرا رہا تھا، ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میں دہکتے صحرا میں بھاگ رہی ہوں اور میرے آگے کوئی نخلستان نہیں، بس صحرا کی آگ اور گرمی ہے۔ سلطانہ بیگم کے کمرے کا دروازہ پاس ہی تھا۔ بڑی مشکل سے میں دھیرے دھیرے قدم اٹھاتی سلطانہ باجی کے کمرے میں داخل ہونے ہی لگی کہ اپنا نام سن کر رک گئی۔ سلطانہ باجی کسی سے فون پر باتیں کر رہی تھی اور میرا ہی ذکر کر رہی تھی۔ ہاں تم بالکل فکر نہیں کرو، سلطانہ باجی کسی سے مخاطب تھی۔ ارے تم تو جانتے ہو مجھے کوئی بچہ نہیں چاہیے، میں نے یہ سب ڈرامہ اپنا تجربہ کامیاب کرنے کے لیے کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کرائے کی ماں کیا پیدا کرتی ہے۔ اگر تو ہمارے فائدے کی بات ہوئی تو ہم اسے دوبارہ بھی اپنے تجربے کے لیے استعمال کریں گے، لیکن اگر ایسا نہ ہوا تو اسے وہ بچہ دے کر گھر بھیج دوں گی۔ مالکن کی بات سن کر مجھے اپنا قدم لرزتے ہوئے محسوس ہوئے۔ تو کیا میں کسی تجربے کا حصہ تھی؟ مالکن کو واقعی یہ بچہ نہیں چاہیے؟ میں سوچ میں پڑ گئی۔ اگر یہ صرف محض تجربے کے لیے کر رہی ہیں تو مجھے بغیر کسی احساس ندامت کے اپنے بچے کو بچانے کی کوشش کرنی ہے۔ یہی سوچ آتے ہی میں نے اس گھر سے نکلنے کا فیصلہ کیا۔ رات کافی ہو چکی تھی، اس وقت یہاں سے نکلنا ممکن نہیں تھا۔ اگلے دن تک میری منصوبہ بندی مکمل تھی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں سلطانہ بیگم کے تجربے کا حصہ نہیں بنوں گی۔ اگلا پورا دن منصوبہ بندی کرتے ہوئے گزر گیا، لیکن رات ہوتے ہی سلطانہ بیگم میرے کمرے میں آ گئی۔ آج سے تم صرف اور صرف دودھ پر گزارا کرو، سلطانہ بیگم نے دودھ کا گلاس میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ وہ کیوں؟ کیا میں نے کوئی غلطی کی ہے جو آپ مجھے باقی نعمتوں سے محروم کر رہی ہیں؟ میں نے تلخ لہجے میں بولا۔ ارے نہیں، ایسی بات نہیں ہے، بس اس بچے کے لیے صرف اور صرف دودھ والی غذا ہوگی، تم گوشت بھی نہیں کھا سکتی۔ شاید تمہیں ابھی اندازہ نہیں، لیکن یہ ایک خاص بچہ ہے، اسی معمولی بچوں کی طرح نہ سمجھو، سلطانہ بیگم نے کھوئے ہوئے لہجے میں کہا۔ میں ان کی بات نہیں سمجھی تھی۔ اس دن کے بعد سلطانہ بیگم نے مجھے سختی سے منع کر دیا کہ میں گھر میں کسی کو بھی نہیں آنے دوں گی، اور نہ ہی تم کسی دروازے سے باہر جاؤ گی، اور نہ ہی تم کسی باہر کے بندے سے ملاقات کرو گی۔ اب میرے اوپر پہرا مزید سخت کر دیا گیا تھا، لیکن میں یہاں سے نکلنے کے لیے دن رات کوششیں کر رہی تھی۔ سلطانہ بیگم کو مجھ پر اعتبار نہیں تھا، وہ میرے لیے پہرے سخت سے سخت کرتی جا رہی تھی۔ شاید وہ بھی ممتا کے جذبے سے واقف تھیں، اسی لیے مجھے سخت قید میں رکھا ہوا تھا، اور پھر اپنے ارادوں میں ناکام ہوتی جا رہی تھی۔ میں جب بھی باہر جانے کی کوشش کرتی، باہر کوئی نہ کوئی چوکیدار مجھے دیکھ رہا ہوتا۔ بالآخر ایک دن وہ سنہری موقع آ ہی گیا جب مجھے اس محل نما سونے کے پنجرے سے نکلنے کا موقع ملا۔ چوکیدار کی غفلت اور کوتاہی نے مجھے یہاں سے بھاگنے کا موقع فراہم کیا۔ یہ رات کے 11 بجے کا وقت تھا جب سلطانہ بیگم نے قدم باہر رکھا۔ سردیوں کے دن تھے، راتیں بہت گہری تھیں۔ میں جلدی جلدی آگے قدم بڑھاتی جا رہی تھی، لیکن میری طبیعت بگڑ رہی تھی کیونکہ میں کافی دنوں سے چل پھر نہیں پائی تھی، ہر وقت بستر تک محدود رہتی، پھر اس حالت میں چلنا بھی میرے لیے مشکل ہو رہا تھا۔ 2 قدم دور چلی ہی تھی کہ سامنے سے ایک گاڑی آتی دکھائی دی۔ میں نے گاڑی کو ہاتھ کے اشارے سے روک دیا تو وہ فوراً رک گئی۔ اس میں سے ایک آدمی نکلا۔ میری حالت دیکھ کر اس نے فوراً مجھے گاڑی میں بٹھایا اور یوں گاڑی ایک انجانی منزل کی طرف روانہ ہو گئی۔ مجھے بہت ڈر بھی لگ رہا تھا کہ کہیں یہ آدمی میرے ساتھ کوئی دھوکہ نہ کرے، مجھے نقصان نہ پہنچا دے، لیکن وہ مجھے ایسی جگہ لے کر گیا جہاں میرے مسئلے کا حل موجود تھا۔ میں جانتی نہیں تھی کہ میرا وقت قریب آ گیا ہے۔ تھوڑی دیر میں مجھے ایک مخصوص کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ میں نے خدا کا شکر کیا کہ میں سلطانہ بیگم کی قید سے نکل آئی تھی۔ پھر وہ مبارک لمحہ بھی آ گیا جب میرے کانوں نے میرے بچے کی پہلی چیخ سنی۔ اس کی رونے کی آواز میری روح تک کو سرشار کر رہی تھی۔ پھر مجھے ہوش نہ رہا، میں غنودگی میں ڈوبتی چلی گئی، میرا ذہن تاریکیوں میں چلا گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو کمرے میں سناٹا تھا۔ ایک نرس بینچ پر بیٹھی مجھے گھور رہی تھی، جیسے اسے مجھ پر بہت زیادہ حیرت ہو رہی ہو۔ بچہ کہاں ہے؟ میں نے تقریباً چلاتے ہوئے پوچھا۔ تمہارا بچہ؟ نرس میرے قریب آتے ہوئے بولی، وہ ایک عجیب و غریب مخلوق ہے، تم نے ایک انسان کو نہیں بلکہ ایک سانپ کو جنم دیا ہے۔ تم پر ایک بھیانک تجربہ کیا گیا، اس تجربے کے تحت تم نے ایک غیر انسانی بچے کو جنم دیا، اگر چاہو تو دیکھ سکتی ہو۔ نرس نے ایک پوٹلی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا جس میں کالے رنگ کا ایک مردہ سانپ پڑا ہوا تھا۔ یہ تم کیا بکواس کر رہی ہو؟ میں کیسے تمہاری بات پر یقین کر لوں کہ میں نے اپنے کانوں سے اپنے بچے کی چیخیں سنی ہیں؟
مجھے اپنا بچہ چاہیے، تم لوگ مجھ سے اتنا بڑا جھوٹ نہیں بول سکتے۔ میں نرس پر چلانے لگی، لیکن وہ بضد تھی کہ میں نے کوئی انسانی بچہ پیدا نہیں کیا، بلکہ میں نے ایک سانپ اپنی کوکھ سے جنم دیا ہے۔ یہ بات مجھے اتنی بار سنائی گئی کہ میں اس بات پہ یقین کر بیٹھی۔ مجھے لگا شاید قدرت نے مجھے میرے گناہ کی سزا دی ہے، جو میں نے سلطانہ بیگم سے دھوکہ کیا، مجھے اس کی ایک سزا مل گئی، لیکن میں غلط تھی۔ قدرت کا کھیل ابھی باقی تھا۔ جب میں لٹی پٹی اپنے گھر پہنچی تو میرا شوہر خوشی سے ناچ رہا تھا، اسے پورے 30 لاکھ روپے کی رقم مل گئی تھی۔ میں حیران تھی کہ آخر یہ رقم کیسے ملی۔ مالکن کی قید سے تو میں بھاگ آئی تھی۔ میرے شوہر نے خوشی میں ایک ایک لفظ سچ بتا دیا۔ اس نے مجھے بتایا کہ میں نے بچہ پیدا کر کے مالکن کی برسوں کی خواہش پوری کر دی، سو انہوں نے آج صبح ہی میرے شوہر کو بلا کر باقی کی رقم دے دی تھی۔ میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اپنے شوہر کو دیکھنے لگی اور اس نرس کا سوچنے لگی جس نے میرے دماغ میں ڈالا تھا کہ میں نے ایک سانپ کے بچے کو جنم دیا ہے۔ مجھے اپنی بے بسی پر رونا آ رہا تھا کہ میں نے صرف 30 لاکھ روپے کے عوض اپنے وجود کے ٹکڑے کو بیچنے کا فیصلہ کیسے کر لیا، جو میرے لیے دنیا کے ہر خزانے سے بڑھ کر تھا۔ میرے شوہر نے ان پیسوں سے کاروبار کرنا شروع کیا۔ کاروبار میں قدرتی طور پر برکت ہو گئی۔ بس یوں ہمارا گھرانہ ایک غریب گھر سے خوشحال گھرانوں میں شمار ہونے لگا۔ آج میری 3 اولادیں ہیں، میں جن سے بہت پیار کرتی ہوں۔ میرے شوہر کا اچھا خاصا کاروبار ہے جس سے میرے گھر میں خوشحالی ہے، لیکن میرے دل میں آج بھی ایک کسک باقی ہے کہ سلطانہ کے پاس میرے وجود کا ٹکڑا ہے، اور جب تک میں زندہ ہوں شاید یہ کسک میرے دل کو جلاتی رہے گی۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگے تو اسے لائک ضرور کیجیے، اور اگلی کہانی تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔